अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, अशरफ से यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। बहुत अहम मौजू पर आज मैं आपसे बात करने लगा और वो मौजू हमारे अपने ही कबीले से मुतल्लक है, यानी सहाफ़ती कबीले से। पंजाब के निगरान वज़ीर आला और बल्कि सहाफ़ी वज़ीर आला जनाब मोहसिन नकवी, जिनका अपना एक बहुत बड़ा मीडिया हाउस है लाहौर में और पूरे पंजाब में, वो एक मीडिया के ज़रिए से खिदमात अंजाम दे रहे हैं। बतौर वज़ीर आला 22 जनवरी 2023 से अब तक उन्होंने सूबे के लिए, सूबे के अवाम के लिए बहुत सारे काम किए, बहुत तेज़ रफ्तारी से काम किए, बहुत ही ब्रिस्कली, इतनी तेज़ रफ्तारी से और इतने उम्दा तरीके से काम किए हैं कि सब लोग उनकी तारीफ़ करते हैं। उनके काम की स्पीड को देखते हुए उनके नाम के साथ ही मोहसिन स्पीड लग गया और बिलाशुबा उन्होंने बहुत काम किया। लेकिन जाते जाते आखिरी चंद दिनों में उन्होंने अपनी ही कम्युनिटी यानी सहाफ़ती बरादरी के साथ जो हाथ करने की कोशिश की है, उस पर सारे ही लोग अंगुश्त बदनदान हैं। ख़ास तौर पर सहाफ़ती हल्कों में तो एक अजीब किस्म की तकलीफ़ और अजीब किस्म का एक तासुफ़ है जो पाया जा रहा है कि ये नकवी साहब ये कैसे कर सकते हैं, जिनका अपना सहाफ़त के साथ ताल्लुक़ है। हमारे दोस्त हैं जनाब अमजद उस्मानी, नायब सदर हैं लाहौर प्रेस क्लब के। उन्होंने आज ही इसके बारे में कुछ लिखा है। लिखा क्या है? एक नोहा है, एक तासुरअंगेज़ हक़ायक़ है। उन्होंने याद किया है जनाब मजीद निज़ामी को, उन्होंने याद किया है ज़िया शाहद को कि अगर वो होते आज तो ज़रूर ख़बर लेते पंजाब के निगरान वज़ीर आला और मरूफ सहाफ़ी जनाब मोहसिन नकवी। फिर उन्होंने शामी साहब का जिक्र किया, जनाब मुजीब रहमान शामी साहब का, और उन्होंने ज़िक्र किया है पंजाब के बड़े बड़े सहाफ़ियों का, और उनसे कहा है कि कम अज़ कम आप इनसे पूछें तो सही नकवी साहब से कि ये इन्होंने किस बुनियाद पर अजीब सी किस्म का जो फतवाबाजी है वो की है। ख़ास तौर पर उन्होंने पूरी कम्युनिटी को मुखातब किया कि इस दर्द का जो इसकी जो दवा है वो कहाँ से आएगी। अगरचे मोहसिन नकवी या कोई भी शख्स जो है वो फतवे ऐसे देता रहे, ये इस किस्म की फतवाबाजी करता रहे, उसका कोई असर तो नहीं होने वाला। लेकिन बहरहाल इस रवैये से खुद मोहसिन नकवी साहब साबित क्या करना चाहते हैं? वो कैसे ये कह सकते हैं कि किसी भी अखबार का या किसी भी न्यूज़ चैनल का या किसी भी मीडिया का जो न्यूज़ रूम है और वहाँ पे बैठे हुए जो लोग हैं, जो ज़िम्मेदारान हैं, वो सहाफ़ी ही नहीं हैं? ये कैसे वो कह सकते हैं? उन्होंने कैसे, किस सोच की बुनियाद पर ये फ़ैसला किया? रिपोर्टर्स हमारे भाई हैं, फ़ोटोग्राफ़र हमारे भाई हैं, कैमरामैन हमारे भाई हैं, और ये सारे लोग बड़ी तगोदो करते हैं, अपनी ज़िंदगियों तक की परवाह नहीं करते हैं ख़बर के पीछे जाने में। लेकिन आप क्या नहीं जानते कि जो न्यूज़ रूम में बैठे हुए न्यूज़मैन हैं, जो सब एडिटर्स हैं, जो कॉपी एडिटर्स हैं, जो कंटेंट राइटर्स हैं, वो ख़बर को ख़बर बनाने में और रिपोर्ट को ख़बर बनाने में और न्यूज़ रूम के समंदर में आने वाले ख़बरों के दरियाओं को एक कूज़े में बंद करके लोगों तक पहुंचाने में, ख़बर को की ज़ुबान को दुरुस्त करके उसको मारूज़ियत तक पहुंचाने में जो किरदार अदा करते हैं, उसको हम कैसे फरामोश कर सकते हैं और उस किरदार को हम कैसे सहाफ़त से अलग कर सकते हैं। जिस तरीके से वो दिन रात एक करते हैं, रात गए अपनी नींदें हराम करके ख़बर बनाते हैं, आई हुई ख़बरों को तरतीब देते हैं, सॉर्ट आउट करते हैं, उनको आम आदमी के फ़हम से मुताबिकत रखने के काबिल बनाते हैं। आप उन्हें डिक्लेयर कर रहे हैं कि वो सहाफ़ी ही नहीं है। फिर आप ऐलान फरमा रहे हैं, फरमान जारी कर रहे हैं कि जो नुमाइंदगान हैं मुख्तलिफ़ शहरों के, वो बिल्कुल अप्लाई ना करें प्लाट के लिए। फिर आपका जो शरायतनामा है उसमें ये भी कहा गया है जो इलाकाई अखबार हैं वहाँ पर जो बैठे हुए लोग हैं वो अप्लाई ना करें। तो मोहसिन साहब ये कैसी बातें आप कर रहे हैं? ये किस तरह की मंतक है? ये किस तरह की दलील है? ये किस तरह की आप कह लें कि अप्रोच है? ये कौन से बुज़ुर्ग महर हैं जो आपके साथ बैठकर आपको इस तरह के मशवरे दे रहे हैं और इस तरह की एक तफरीक पैदा कर रहे हैं?
میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ اس تفریق کا جرنلسٹ کے اوپر یا جرنلسٹ کمیونٹی کے اوپر کوئی اثر نہیں ہونے لگا، بالکل بھی نہیں ہونے لگا، بلکہ اس رویے نے جرنلزم میں لوگ بیٹھے ہوئے جو ہیں ان کو زیادہ متحد کیا، زیادہ مضبوط کیا۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ لاہور پریس کلب نے اس کے اوپر بہت سخت رد عمل دیا۔ جناب ارشد انصاری اور ان کی ٹیم جو ہے وہ پوری تندہی کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں۔ لاہور پریس کلب میں ایک باقاعدہ احتجاجی کیمپ زون سے اس کو اسٹیبلش کر دیا گیا۔ ارشد انصاری ہیں، شراز حسنات ہیں، امجد عثمانی ہیں، زاہد عابد ہیں، جعفر بن یار ہیں، نواز صالح ہیں، یہ جو ایگزیکٹو باڈی اور اس کے ساتھ جو گورننگ باڈی کے لوگ ہیں، پوری کمیونٹی، آل دا ممبرز آف لاہور پریس کلب، ناٹ اونلی لاہور پریس کلب بلکہ پورے پنجاب میں جتنے بھی پریس کلب ہیں، آپ دیکھیں گے کہ وقت کے ساتھ ساتھ وہاں سے احتجاج کی آوازیں بلند ہوں گی۔ ہر صحافی اس کے اوپر مجسم احتجاج ہوگا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ کابینہ کنبہ میرا ہے، قبیلہ میرا ہے اور فیصلے کوئی اور کر رہے ہیں۔ اور امجد عثمان نے بڑی اچھی بات کہی کہ جناب نقوی صاحب کم از کم یہ فیصلہ کرتے وقت یا اس قسم کی فتوے کو جاری کرتے وقت آپ ہمارے بہت ہی محترم، بہت ہی استاد صحافی، بہت گہری نظر رکھنے والے، بڑے دانا اور بینا جرنلسٹ جناب نوید چودھری صاحب، جو آپ کے ادارے سے اور آپ کے گروپ سے وابستہ ہیں، اس کو لیڈ کر رہے ہیں، ان سے مشورہ کرتے تو وہ آپ کو بتاتے کہ نیوز روم میں بیٹھا ہوا جو صحافی ہے اس کی صحافت میں کیا حیثیت اور کیا اہمیت ہے۔ آپ ان لوگوں سے مشورہ نہ کریں جنہیں صحافت کی الف بے کا بھی نہیں پتہ۔ مجھے تو یہ بھی نہیں سمجھ آتی کہ آپ خود صحافت میں ہونے کے باوجود اس قسم کے غیر صحافیانہ مشورے کو آپ نے ہضم کیسے کر لیا۔ میں آپ سے بڑی دردمندانہ درخواست کروں گا کہ اس قسم کی سوچ کو مت پیدا کریں۔ جرنلزم میں ایڈیٹوریل سائیڈ ہو یا رپورٹنگ سائیڈ ہو، میگزین ہو یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی بھی شعبہ اس کا ہو، آپ اس کو صحافت کے دائرے سے نہیں نکال سکتے۔ فوٹوگرافر، کیمرہ مین، رپورٹر، سب ایڈیٹر، کانٹینٹ رائٹر، کاپی ایڈیٹر، پروڈیوسر اور جتنے بھی خبر سے جڑے ہوئے لوگ، ایڈیٹر سے لے کر ڈائریکٹر نیوز سے لے کر نیچے تک، مختلف علاقوں میں، چھوٹے بڑے شہروں میں خبر کے لیے لڑنے والے کارکنوں سے لے کر نیوزوں میں بیٹھے ہوئے لوگوں تک، چھوٹے اخباروں میں کام کرنے والے لوگوں سے لے کر قومی اخبارات اور بڑے اخبارات تک کام کرنے والے جو ورکرز ہیں، جو نیوز کے ساتھ جن کا تعلق ہے، ان کو آپ کیسے صحافت سے باہر نکال سکتے ہیں؟ آپ اپنے پلاٹ اپنے پاس سنبھال کے رکھیے گا، وہ پلاٹ ہم لے لیں گے، ہمارا مقدر ہوگا، ہم لے لیں گے، لیکن آپ کم از کم اس طرح کی جو درفتنی ہے اس سے تو گریز کریں۔ میں یہاں پر بالکل انڈورس کروں گا پلاٹ فار آل کے اس سلوگن کو جو لاہور پریس کلب نے دیا ہے، اور میں نقوی صاحب آپ سے درخواست کروں گا کہ آخری چند دن ہیں الیکشن سے پہلے کہ آپ اپنی اس فکر پر غور کریں، اپنی اس سوچ سے رجوع کریں۔ یہ غلطی ہوئی ہے، اس کو غلطان مت بنائیں، اس کو بلنڈر میں مت بدلیے گا۔ آپ بہت نیک نام ہیں، آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے، اس نیک نامی اور اچھائی کو کم از کم اپنی کمیونٹی کے سے ضرور انڈورس کروائیں۔ ان کی سوچوں سے، ان کے جذبات سے مت کھیلیں، ان کو تقسیم اور تفریق میں مت ڈالیں، ان کو جو صحافی ہیں ان کو صحافی ہی رہنے دیں۔ صحافی اور غیر صحافی کی صحافت کے اندر جو ایک اپروچ ہے اس سے ایوائڈ کرنے کی کوشش کریں۔ ہم اس موضوع پر مزید بھی بات کریں گے، اس کے مختلف پہلوؤں کو ڈسکور بھی کریں گے، ڈسکلوز بھی کریں گے۔ ابھی تک کتنا ہے؟ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے گردنواہ کا خیال رکھیں، پاکستان کے لیے سوچیں، ہمیشہ پاکستان کے لیے اچھا کرنے کی کوشش کرتے رہیں۔ مجھے عبد المقدم کامران اور ہاشم ظہیر کو ابھی تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان پائندہ۔